बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं नज़ीर अहमद हूँ। आज 29वां रोज़ा है, जुमेरात का दिन है आज। दोस्तों, ये हमारे जो मुल्क का निज़ाम जो है, ये कब तक ऐसा चलेगा? ये इंसाफ करने वाले कब तक हम लोगों को बेवकूफ़ बनाते रहेंगे? ये कब तक कुर्सी पे चपट कर हमारे से ये टैक्स का पैसा खाते रहेंगे? हमें इनसे कोई इंसाफ की तवक्कुआत नहीं है। नाज़रीन, जैसे मैं अपने प्रोग्रामों में पहले भी कहता रहता हूँ कि मैं एक अनपढ़ इंसान हूँ। मैं कोई लिखा पढ़ा इंसान नहीं हूँ, कोई वकील नहीं हूँ, कोई मालदार नहीं हूँ, मैं एक मजदूर आदमी हूँ। बहरहाल मैं अपनी आवाज़ उठाता रहा हूँ और उठाता रहूँगा। 1947 में जब हमारे बुज़ुर्ग आते हैं पाकिस्तान में, अपना सब कुछ वहाँ लटा कर आ जाते हैं, सारी ज़िंदगी यहाँ पर मजदूरी करके अपनी ज़िंदगी गुजार कर चले जाते हैं। उन्होंने पाकिस्तान बनाते हुए कुर्बानियाँ दी। हम यहाँ भी अब मजदूरी करके कुर्बानियाँ देने के लिए तैयार हैं। लेकिन हमें सबसे बड़ा मुझे जो शिकवा है, मुझे उन अदालतों से शिकवा है कि जो अपने आप को लंबरदार कहलाती हैं। अगर इनके खिलाफ बात कर दी जाए, इनसे कोई पूछा जाए, तो ये कहते हैं ये हमारी तौहीन है। अगर तुम्हारी तौहीन है तो तौहीन ही सही। मैं आज तौहीनें करूँगा, इसलिए करूँगा कि जब तुम मुझे पकड़ो तो मैं तुम्हारी आंखों में आंखें डाल के तुमसे मैं ये पूछ सकूँ कि जो औरतें जवानी में तुम्हारी अदालत में आती थी, आज बूढ़ी हो गई हैं, तो उनको इंसाफ क्यों नहीं मिला? तौहीन मेरे ऊपर होनी चाहिए कि तुम्हारे ऊपर होनी चाहिए। लोगों के 30-30, 35-35 साल के केस पड़े हुए हैं, लोगों को इंसाफ नहीं मिलता। तुम अपनी नौकरियां पूरी करके रिटायरमेंट करके घरों में चले जाते हैं, लेकिन लोग वहीं के वहीं जलील हो रहे होते हैं, उनको इंसाफ नहीं मिलता। क्यों? तुम्हारे पास अगर इतनी हिम्मत पावर नहीं है तो इन कुर्सियों को छोड़ दो। ये तुम्हारे अब्बा की खरीदी हुई नहीं है, ये पाकिस्तानी अवाम के टैक्स इनका निज़ाम चलता है। कोई जज साहब कहता है जी मैं ये केस सुनने की मैं माजरत करता हूँ, और तुमने कभी तनख्वाह लेने की माजरत की है कभी? जी मैं केस नहीं सुन सकता, ये भाई बेंच टूट गए, आज आज ये हो गया, आज वो हो गया है। तुम लोग जब नौकरियों पे आते हो तो तुम हलफ लेते हो, फिर यहाँ आकर सब कुछ भूल जाते हो। बस अपनी नौकरी पूरी की तो अपने घर में चल पड़े। फिर जब कभी कभार रातों को देखा, कभी डोगर कोर्ट तैयार हो जाती है, फिर तुम आगे किसी जनरल को आगे तुम इख्तियार दे देते हो भी तुम कुछ भी कर लो, तुम्हें कोई पूछने वाला नहीं है। जहाँ से खतरा नजर आता है वहाँ तुम नीचे लेट जाते हो। जो लोग आम लोग इंसाफ के लिए तुमसे भीख मांगते हो, उन लोगों को तुम नंगाना चाहते हो। कहाँ का इंसाफ मिला आज तक? इसकी तहकीकात किसने करनी थी? लियाकत अली खान से लेकर मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल तक किस चीज़ की तहकीकात की गई है? किस चीज़ का आवाम को आगाह किया गया है? किस चीज़ से? लियाकत अली खान को गोली मारने वाला कौन था? आगे उसको गोली मारने वाला कौन था? क्या भुट्टो का इतना बड़ा जुल्म था? भुट्टो ने इतना बड़ा गुनाह कर दिया था कि एक आदमी मौलवी मुश्ताक अपनी अना के ऊपर खड़ा होकर उसको फांसी पर लगा दिया गया? क्यों उस टाइम के सदर ने क्या गया, अपील की गई, सदर को अपील को मंजूर नहीं किया गया, भुट्टो को फांसी लगा दिया गया? इतनी बड़ी गलती भुट्टो ने नहीं की थी। ज़ियाउल हक ने मार्शल लगाया, गलत किया। ज़ियाउल हक उसों को बम के साथ जहाज़ के अंदर डाल दिया गया, उसकी कोई तहकीकात नहीं की, कुछ नहीं अवाम को बताया गया। क्यों? बेनज़ीर को कत्ल कर दिया गया, आज तक अवाम को नहीं पता चला कि उसको कत्ल करने वाला कौन था। आते हैं जी आके हमें ये कमेटी बना दी है, हमने वो इंक्वायरी शुरू कर दी है। ये तुम्हारी इंक्वायरी कमेटी अपने घर में रखो। अवाम इनसे अब तंग आ चुकी है, अवाम को अब इंसाफ चाहिए, अवाम इंसाफ मांगती है। अवाम तुम्हारी शक्लें नहीं देखना चाहती, अवाम जो है वो इंसाफ की शक्लें देखना चाहती है कि हमें इंसाफ कहाँ से मिलता है। लोगों, इस वीडियो को इन जजों तक पहुँचाओ, इसलिए कि जब इनको मैं ये कहेंगे कि ये हमारी तौहीन है, फिर मैं इनकी आंखों से आंखें डालकर मैं इनसे पूछूंगा ये तुम्हारी एक तौहीन है कि जो औरतें तुम्हारी अदालतों में जवानी में आती थी, आज वो बूढ़ी हो गई हैं, तो उनकी तौहीन किन के ऊपर लगनी चाहिए? उनको क्यों इंसाफ नहीं मिला? कमरा अदालत में जाते हो, 2-4 सिक्योरिटी वाले आगे, 2-4 पीछे, बाएं दाएं, जी जज साहब आ गए हैं, बस कलम चलाई है। किसी को की इंसाफ ही नहीं है। बस अपनी नौकरी पूरी करनी है तो अपने घर में चला जाना है। मेरा एक अपना जाति केस तो तहसील नौशहरा अफ्रीका की कोर्ट के अंदर अपना मेरा जाती एक केस चल रहा था। एक मैडम जज साहबा सुमेरा नाम की,
جب ان کا دل کرتا تھا بچے کو دودھ پلانے چلی جاتی تھی، اللہ اس کو بچے کو بھی صحت دے، جب دل کرتا تھا کہ بچے کو دودھ پلانے چلی جاتی تھی، عدالتوں میں کھڑے ہو تو کھڑے رہو۔ میرا کیس ہم لوگ گئے 3 بجے تک بیٹھے رہے، کسی نے ہمیں نہیں پوچھا۔ 3 بجے جب ہم گھر میں واپس آئے ہیں تو 3:30 بجے ہمارے وکیل صاحب کا فون آتا ہے، جی میڈم صاحب کہہ رہی ہے جی اپنے شادی لے کر آؤ۔ کیا میں وہاں جیل میں ڈال کے بیٹھا ہوا تھا اس وقت؟ ہاں وہاں بھاگے بھاگے جاتے ہیں، جا کے جج صاحبہ کا جا کے دروازہ کٹکھڑاتے ہیں، وہ جو گھر چلی گئی ہے جا کے دروازہ کٹکھڑایا، وکیل ہمارا ہمارے ساتھ باہر ہی نہیں آئی۔ دوسرے دن جاتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی میڈم صاحبہ نے ہمارا کیس خارج کر دیا، جی اس کے باپ کے گھر کا قانون ہے یہ۔ کہتے ہیں جی ہماری تو ایک توہین کر دی گئی ہے، جو کہ توہین ہے تو توہین سے مجھے پھانسی پہ لگا دو، مجھے توہین ہے تو۔ کسی کو تم سمجھتے کیا ہو؟ اپنے گھر کی تم لوگوں نے اپنے گھر کی دال بھی تم لوگوں نے مرغی بنا رکھی ہے۔ میں قسم اٹھا کر کہتا ہوں، لوگوں قسم ہے مجھے رب ذوالجلال کی، میں کہتا ہوں یہ مجھے پھکڑیں، یہ مجھ سے پوچھیں کہ ان خلاف میں نے باتیں کیوں کی ہیں، پھر میں ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر میں سوال ان سے کروں، یہ مجھے پھر جواب دیں، پھر میں پورے میڈیا والوں کے سامنے سے میں سوال کروں کہ ایک ان پڑھ آدمی تم سے کیا پوچھ رہا ہے۔ تم لوگوں نے ماؤں بہنوں کو وہاں پہ نچا کے رکھا ہوا عدالتوں کے اندر، وہ عورتیں بوڑھی ہوگی ان کو انصاف نہیں ملتا۔ جو بالکل سیدھے سادھے کیس ہیں، کیا تم لوگوں نے قرآن نہیں پڑھا، حدیثیں نہیں پڑھتے؟ سیدھے سادھے جو کیس ہیں وراثتوں کے، اس کے لیے عورتیں جو خواتین جو اپنی زندگی گزار دیتی ہیں وہ ذلیل و خوار ہوتی رہتی ہیں، اس میں کہاں سے لکھتے ہو کیا کہ کیڑے نکالتے ہو؟ کیا آپ لوگوں کو کبھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کبھی مسجد نبی میں بیٹھا نظر نہیں آتا؟ شرم کرو یار، کچھ حیا کرو، کیوں لوگوں کو تنگ کرتے ہو؟ جہنم نہیں دیکھی کہ خدا کے آگے نہیں جانا؟ یہ تمہاری توہین کر دی، اگر آپ کی توہین ہے تو توہین ہی صحیح، تم لوگوں کو سر پہ اٹھا کے ناچے ہم لوگ، کیا توقع تم لوگوں سے کی جا سکتی ہے انصاف کی؟ ایسے ایسے کیس دیکھے ہیں عدالتوں کے اندر، آدمی مر گیا اس کو پھانسی بھی سزا بھی ہوگی، عمر بھی کاٹ کر آ گیا، اس کے اب آدمی بعد زندہ گھوم رہے ہیں۔ کیسے تم انصاف کرتے ہو؟ یہ نواز شریف کا پورا خاندان اس نے کیا کچھ کر دیا ہے، اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا گیا؟ یہ ایک وہ مونچھوں والا کھگا فیصلہ آباد کا، اس نے پورے ملک کا نظام دھرم برم کر کے رکھا، اس سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، یا کسی کے باپ کا یہ ملک ہے؟ نظام ملک کا ایسے نہیں چلتا، پکڑو پھانسی دو، پکڑ کے لٹکاؤ ہمیں، کہو جی ہماری توہین کی ہے، یہ ہمارے خلاف بولے ہیں، یہ تمہارے خلاف کوئی نہیں بولا، ہم اپنے حق کے لیے بولے ہیں۔ عدالتوں کے اندر لوگوں کو ذلیل و خوار کر دیا جاتا ہے، عورتیں بیچاری وہاں سے جوانی میں جاتی ہیں، بوڑھی ہو جاتی ہیں، وہاں تڑپ تڑپ کے مر جاتی ہیں، ان کو انصاف نہیں ملتا۔ قسم ہے مجھے رب ذوالجلال کی، مجھے ابھی ایک تھوڑے دنوں میں وہاں پہ ایک عورت ملتی ہے، کہتی ہے بھائی مجھے 22-23 سال ہو گئے، پہلے میں گجرا والے میں کیس لڑنے جاتی تھی، اب میں یہاں پہ آتی ہوں، میں تو ذلیل ہو چکی ہوں۔ شرم تم لوگوں کو آنی چاہیے، ہمیں نہیں آنی چاہیے۔ بس کرو یار، بہت ہو گئی ہے، اپنی توہین کو اپنے پاس رکھو سنبھال کر، یہ ہمارا پاکستان ہے، ہمارے بڑوں نے قربانیاں دی، یہ کسی کے باپ کا نہیں ہے۔ یا اللہ ہدایت عطا فرما ان کو۔